बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, पूरे मुल्क में बिजली एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है। लोग एहतजाज भी कर रहे हैं। हर कोई जानना चाहता है कि बिजली महंगी क्यों हुई। असल जो मसला है कि मुफ्त बिजली कितनी इस्तेमाल होती है, उसकी तरफ कोई तवज्जो देने के लिए तैयार ही नहीं है। नाजरीन, दो बातें मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक तो ये कि बिजली जो चोरी होती है वो भी वापडा के एहलकारों की मदद के साथ ही होती है। और दूसरी बात ये कि कितनी बिजली सरकारी एहलकार जो हैं, सरकारी अफसरान जो है वो मुफ्त में इस्तेमाल करते हैं, वो कितने अरब रुपए की है। और तीसरा ये कि इस्लामाबाद के ताजरों ने भी शटर डाउन हड़ताल का ऐलान कर दिया है कि अगर बिजली के बिलों पे ये छूट ना दी गई तो मुल्क गिर एहतजाज होगा। तो नाजरीन, पहले बात करते हैं। मैं आपको मुसद्दक़ा ज़राए से बता रहा हूँ कि एहतसाब अदालत लाहौर में चंद माह पहले एक केस आया। एक डॉक्टर साहब ने दरख्वास्त दी थी कि उनका 70,000 रुपये का बिल आया है जो कि नहीं आना चाहिए। इसके ऊपर एहतसाब अदालत की तरफ से लेस्को के चीफ को अदालत में तलब किया गया। तो वहाँ पे अदालत के अंदर ये इंकशाफ हुआ कि वापडा के जो अहलकार हैं, मीटर रीडर और लाइनमैन, जो वारदात करते हैं, जब मीटर रीडिंग करते हैं तो उसको वो ब्लर कर देते हैं। और ब्लर करने का क्या तरीकाकार है कि शीशा रख के तस्वीर ली जाती है, यानी मीटर के सामने शीशा रख के तस्वीर ली जाती है, जिससे मीटर की रीडिंग जो है ब्लर आती है। और उसके बाद लाइनमैन और मीटर रीडर जो है अपनी मर्ज़ी की अमाउंट उस पर डाल के उसके खाते में डाल दी जाती है, शहरी के खाते में। इस तरह शहरी को ये जुल्म बर्दाश्त करना पड़ता है। उसके बाद मामला आगे बढ़ा और फिर मज़ीद तहकीकात हुई तो जज साहब ने कुछ मज़ीद तफसीलात इस पर मांगी। तो जज साहब को बताया गया कि लाहौर के जो मुख्तलिफ मज़ाफ़ात में छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ बनी हुई हैं, जो लोहे की भी फैक्ट्रियाँ हैं, मार्बल की फैक्ट्रियाँ हैं, इसके अलावा प्लास्टिक की जो फैक्ट्रियाँ हैं, वो सारी की सारी चोरी की बिजली पे चलती हैं। तो ये मामला जब लेस्को चीफ के सामने रखा गया और उनको ये भी बताया गया कि आपके जो मीटर रीडर और लाइनमैन हैं वो बेशबहा कीमती गाड़ियों में, करोड़ों रुपए मालियत की गाड़ियों में घूमते हैं, आखिर उनकी तनख्वाह कितनी है और ये गाड़ियाँ कहाँ से आती हैं। तो लेस्को चीफ जो एक बारिश आदमी थे, उन्होंने कहा कि जनाब, मैं अकेला क्या कर सकता हूँ, ये एक माफिया है, मीटर रीडर माफिया, लाइनमैन माफिया, और ये सब के सब मिल के अवाम का खून निचोड़ते हैं। और ये उसी अदालत में इंकशाफ हुआ कि एक माह में लाहौरियों को 2 करोड़ 17 लाख अजाफी यूनिट डाले गए वापडा की तरफ से। तो नाजरीन, मेरे ज़राए ने इस बात की तस्दीक की। मैंने अदालत से चेक किया कि एहतसाब अदालत के जज की तरफ से एक केस बना के नैब को भेजा गया और एक्सियन से लेके नीचे मीटर रीडर और लाइनमैन तक को जिम्मेदार ठहराया गया। एक्सियन और कुछ चंद लाइनमैन तो वहाँ पे मुअत्तल हो गए, लेकिन इस मर्ज़ का अगर इलाज होना था तो वो इस तरीके से होना था जिस तरीके से आजकल पीटीआई के वर्करों को गिरफ्तारियाँ होती हैं। तो अगर हमारी रियासत चाहती तो लाहौर पूरे में ये ऑपरेशन हो सकता है। और जिन लोगों ने 2 करोड़ 17 लाख के इजाफी यूनिट लाहौरियों के खाते में डाले हैं तो वो कोई छुपे हुए नहीं हैं, कोई नकाब उन्होंने ऐसे नहीं ओढ़े हुए कि वो गिरफ्तार नहीं हो सकते। गिरफ्तार हो सकते हैं। मामला अगर नैब के पास आया है, नैब लेस्को चीफ को और उसके नीचे जो करिंदे हैं उन सब को बुलाकर इन सब के चेहरों से नकाब नोच भी सकता है और इन सब को लटका भी सकता है। ये सब जेलों में जाएं तो सारे का सारा मामला दुरुस्त हो जाए। और नाजरीन, एक अंदाजे के मुताबिक सिर्फ लाहौर में तकरीबन 4 से 5 अरब रुपए की बिजली जो है वो चोरी होती है। तो इसको कौन रोकेगा? पुलिस के तो बस का रोग नहीं है। तो वैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह कोई जंग तो नहीं हमारी सरहदों पे छिड़ी हुई। पहले भी फ़ौज से मदद हासिल की गई थी, तो अब भी फ़ौज से मदद हासिल की जा सकती है। राणा सनाउल्लाह साहब जो साबिक़ वज़ीर दाखिला हैं, वो पीटीआई के एहतजाज को रोकने के लिए अगर फ़ौज तलब कर सकते हैं आर्टिकल 245 के तहत, तो मौजूदा जो वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी हैं वो 245 के तहत क्यों फ़ौज नहीं बुलाते? फ़ौज को बुलाएं और जो बिजली चोर हैं उनको सरेआम जूते मारे जाएं चौकों में, क्योंकि उनकी वजह से आवाम को सारे का सारा ये नुकसान बर्दाश्त करना पड़ रहा है। तो नाज़रीन, ये एक कहानी थी, ये कहानी नहीं, ये हकीकत है। ये नैब में केस पड़ा हुआ है। नैब वाले जब चाहें क्रैकडाउन कर सकते हैं, इस माफिया को पकड़ सकते हैं, लेकिन नैब के भी तो सियासी मामलात हैं। नैब भी देखना, अदालतें कहती हैं कि नैब जो है सियासी जमातों का बाजू मरोड़ने के लिए बनाया गया, और आजकल नैब जो है वो पीटीआई का बाजू मरोड़ रहा है, आपके सामने है। नैब अगर चाहे तो क्यों नहीं, ये सारे के सारे चोर पकड़े जा सकते हैं। और फिर नाज़रीन आगे आ जाएं, मैं आपको बताता हूँ कि किस ग्रेड से किस ग्रेड तक जो है वो मुफ्त बिजली
فراہم کی جا رہی ہے۔ جو ہمارے پاس دستاویزات سامنے آئی ہیں اس کے مطابق میں آپ کو بتاتا ہوں، گریڈ 1 تک گریڈ 4 تک جو ہے وہ 100 یونٹس فری ہیں، اور پھر اس کے آگے گریڈ 5 تک گریڈ 10 تک 150 یونٹس فری ہیں، اور پھر گریڈ 10 تا 16 تک 300 یونٹس فری ہیں، اور پھر اس کے بعد گریڈ 17 والوں کو 450 یونٹس فری ملتے ہیں، اور گریڈ 18 والے 600 یونٹس مفت اڑا سکتے ہیں، اور گریڈ 19 والے جو ہیں وہ 880 یونٹس کی موجیں اڑا سکتے ہیں، اور گریڈ 20 والوں کو 1100 یونٹس جو ہیں وہ فری ہیں۔ اسی طرح گریڈ 21 اور 22 والوں کو 1300 یونٹس کی موجیں اڑانے کی اجازت دی گئی ہے۔ اس کے بل جو ہیں موجیں یہ اڑائیں گے اور بل جو ہے عوام دے گی۔ 2022 میں 1,79,000 واپڈا ملازمین نے 34 کروڑ 40 لاکھ مفت یونٹس استعمال کیے، جس کی ٹوٹل قیمت 8 ارب 19 کروڑ روپے بنتی ہے۔ اس کے علاوہ دیگر محکموں اور اداروں کے اعلیٰ افسران کو بھی مفت یونٹس دیے گئے۔ ناظرین، یہ جو میں نے بتایا کہ 8 ارب 19 کروڑ روپے کی جو رقم بنتی ہے، یہ واپڈا کے اہلکاروں کی موجیں لگی ہیں۔ جو اوپر میں نے آپ کو بتایا کہ گریڈ 1 سے گریڈ 22 تک کے جو لوگ ہیں ان کو جو دی جاتی ہے بجلی وہ الگ سے ہے۔ ملک بھر میں بجلی کی فی یونٹ پر خرچ 6.5 روپے آتا ہے، اور یہ عام صارف کو 50 روپے سے 70 روپے میں دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے آج عوام چیخ رہے ہیں کہ ہم نے لاکھوں واپڈا اور افسر شاہی کے بجلی بلز بھی ادا کرنے ہوتے ہیں۔ فیلڈ میں مینٹیننس کا کام کرنے والوں کی تنخواہیں بہت کم ہیں، جبکہ وہ جان لیوا خدمات سر انجام دیتے ہیں۔ ان کی تنخواہیں اور پینشن بھی بہتر کرنے کی اشد ضرورت ہے، لیکن سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اس لوٹ مار کو روکنے کی ضرورت ہے۔ اور ناظرین، اب ایک تازہ ترین آپ کو صورتحال بھی بتاتا ہوں کہ پورے ملک میں واپڈا والے جو ہیں وہ بجلی چوری میں بھی ملوث ہیں، قیمتی گاڑیاں لے کے بھی گھوم رہے ہیں، اور اب جو بجلی کے بل زیادہ آئے ہیں اس کے اوپر ان کو اپنی جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں، کیونکہ جب وہ میٹر ریڈنگ کے لیے جائیں گے تو پھر ان کو ڈر ہے کہ کہیں نہ کہیں سے کوئی بندہ سر پھرا ان کو نہ ٹکر جائے، تو اب وہ ایک طرف سیکورٹی مانگ رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ واپڈا کے اہلکاروں نے جو خاکی وردی پہن کے کام کرنا شروع کیا تھا، افواج پاکستان کی طرف سے باضابطہ طور پہ وزارت دفاع کی طرف سے ان کو منع کر دیا گیا ہے کہ خاکی وردی کا وہ استعمال نہ کریں، لہٰذا اب جو واپڈا والے ہیں وہ خاکی وردی نہیں پہنیں گے۔ تو بجلی کی وجہ سے بجلی کے جو اضافی جو اخراجات ہیں، جو لوٹ مار ہے، جو افسر شاہی استعمال کرتی ہے، جو میٹر ریڈر اور لائن مین کی وارداتیں ہیں، میں نے آپ کے سامنے کھول کے سارا سلسلہ رکھ دیا ہے کہ یہ بجلی کے بل کیوں زیادہ آ رہے ہیں۔ IMF بھی ایک بڑی وجہ ہے، بجلی مہنگی بھی ہوئی ہے، 50 روپے یونٹ تک گئی ہے اور ابھی اور اوپر جائے گی۔ ابھی چونکہ حکومت کا یہ سوچ ہے کہ آگے موسم سرما آ رہا ہے تو بجلی کے بل نیچے آ جائیں گے، لیکن دوسری طرف پٹرول بھی تو مہنگا ہونے جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ گیس بھی تو مہنگے ہونے جا رہی ہے۔ اس مہنگائی کا حل جو ہے اس حکومت کے پاس نظر نہیں آتا، اور آگے آپ کے سامنے موجود ہے کہ ملک میں سیاسی استحکام بھی نہیں ہے۔ اگر اس مافیا کو روکنا ہے، جو بجلی چوری والا جو مافیا ہے، سب سے پہلے تو افسر شاہی کے جو اتنی بڑی بڑی ان کو تنخواہیں دیتے ہیں، تو یونٹس کس بات کے فری دیتے ہیں، ججوں کو یونٹ کس بات کے فری دیتے ہیں۔ اور عوام درست کہتی ہے کہ ایک مزدور آدمی سارا دن مزدوری کرتا ہے، وہ ٹیکس بھی دیتا ہے اور بجلی کا بھاری بل بھی دیتا ہے۔ ججوں کو کس بات کی جناب فری بجلی دی جاتی ہے؟ یہ افسران کو کس بات کی فری بجلی دی جاتی ہے؟ واپڈا والے جب تنخواہ لیتے ہیں تو فری بجلی وہ گھر سے بجلی بناتے ہیں؟ کیا واپڈا والے اپنے گھر میں بجلی بناتے ہیں جو ان کو فری دی جاتی ہے؟ یہ ایک دھونس دھاندلی کا ہمارا ملک ہے، جو جہاں جس کا جگاڑ لگا ہوا ہے جناب علی، وہاں پہ وہ موجیں کر رہا ہے۔ جس طرح CDA ایک محکمہ ہے جی، CDA میں جو ملازمت کرے گا اس کو پلاٹ فری ملے گا جناب، اسی طرح یہ واپڈا والے ہیں، جو واپڈا میں ملازمت کرے گا اس کو جناب بجلی فری ملے گی۔ اگر اس لوٹ مار کو نظام کو روکنا ہے تو اس کے لیے فوری طور پہ ضروری ہے کہ سیاسی کارکنوں کی گرفتاریاں چھوڑیں، اس مافیا کو پکڑنے کی طرف آئیں۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔